देखने सुनने और चाहने वालों को इम्तियाज गुलियानवी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल यूके स्टार टीवी। साहिबो, इलेक्शन 2024 मुकम्मल हो चुका, लेकिन माह बाद इलेक्शन यानी रिजल्ट के हवाले से बेशुमार मसाइल पैदा हो चुके हैं। जहाँ तक फॉर्म 45 का ताल्लुक है कि जिस तरह इलेक्शन का इनेकाद किया गया और प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने फॉर्म 45 दिए, उस हद तक एतराज़ न होने के बराबर थे। लेकिन जब ये अशराफिया के हाथ में पहुंचा, यानी RO तक पहुंच के फॉर्म 47 बना, तो बेशुमार किस्म के मसाइल हो गए। आजकल के सोशल मीडिया के दौर में फॉर्म 45 और 47 के बारे में तकरीबन हर बंदे को ही पता होगा। हम पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, यहाँ पे पहले ही कोई पाकिस्तान के बारे में अच्छी खबरें नहीं आ रही थी, लेकिन इलेक्शन के बाद जिस तरह से रिज़ल्ट अनाउंस करने में ताख़ीर की गई और बेशुमार किस्म की मनफी खबरें आईं, और जिस तरह से इंटरनेशनल मीडिया ने इस पे धांधली का इल्ज़ाम लगाया, यकीन करें कि एक पाकिस्तानी होने के नाते मेरा सर शर्म से झुक गया। बेशुमार इदारों ने ये कहा कि मुबैना धांधली की गई है। इस पे हर पाकिस्तानी अफसोस कर रहा है और अपने अपने अंदाज में दुख का इजहार कर रहा है। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि इसमें कुछ बंदे ज़ाती तौर पे इन्वॉल्व हैं, खा वो किसी भी इदारे में काम कर रहे हों। मेरी तमाम पाकिस्तानियों से ये गुजारिश है कि किसी भी इदारे को बराए मेहरबानी बुरा भला ना कहें, खा फौज हो, खा अदलिया हो या कोई और दूसरा इदारा हो। हाँ, अच्छे बुरे जिस तरह हर माशरे, हर सोसाइटी में हर जगह होते हैं, वहाँ पे इन इदारों में भी हैं। तो अगर आपको किसी जगह पे किसी बंदे का कोई अमल भी बुरा लगे, तो उसे उसका इनफरादी अमल ही समझें। एक बात हमेशा याद रखें कि अगर पाकिस्तान है तो हम सब हैं। खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान की सलामती पे कोई आंच आ गई तो फिर कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। मेरे लिए अफसोस की बात यह है कि मैं जब भी अपने अहबाब से बात करता हूँ, पाकिस्तानियों से बात करता हूँ, तो उनके दिल दुखी होते हैं। वो पाकिस्तान के बारे में दर्दमाना जज्बात रखते हैं, लेकिन अक्सर यह होता है कि कोई अच्छी खबर सुनने को कम ही मिलती है। तो मेरी तमाम दोस्तों से यह गुजारिश है कि अच्छे बुरे वक्त हर कौम पे आते रहते हैं। मैंने बेशुमार मुल्कों की हिस्ट्री पढ़ी है। यूके की तारीख ही आप लगा लें कि यहाँ तक पहुँचने में उन्हें 1000 साल से ज़्यादा लगा है। तो अभी पाकिस्तान 8वीं दहाई में पाकिस्तान जा रहा है, तो थोड़ा सा सब्र करें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला फजलो करम करेगा और पाकिस्तान के हालात ज़रूर बेहतर होंगे। जिस तरह से इस बार वोटर निकला है और इसने एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जाके वोट दिया है, तो मुझे वली खान की कही हुई एक बात याद आ गई। मरहूम वली खान ने एक बार कहा था कि जिस दिन पंजाब का नौजवान स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ उठ खड़ा हुआ, वो स्टैब्लिशमेंट के ताबूत में आखिरी कील होगी। और मुझे खुशी है कि इस बार पंजाबी नौजवान भी स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ उठ खड़ा हुआ है। अल्लाह करे कि लोगों में एक शऊर बेदार हो और जो अरबाब इख्तियार हैं उन्हें भी ये अक्ल हो कि इस बात को समझें कि ये 80 या 90 की दाई नहीं है। सोशल मीडिया का दौर है, तो लोगों के जज्बात और एहसासात को समझें और उनके साथ खिलवाड़ ना करें, और ऐसा कोई अमल ना करें कि जिससे कोई नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान हो जाए। क्योंकि पाकिस्तान है तो हम सब हैं। मैंने चंद एक दोस्तों से इलेक्शन के हवाले से बात की, तो उन्होंने अपनी अपनी राय का इज़हार किया। तो मैंने कोशिश यही की कि तकरीबन 1 मिनट का एक मैसेज रिकॉर्ड करके आपको सुना दिया जाए कि यहाँ पे रहने वाले यूके में मुकीम पाकिस्तानी इन इलेक्शंस के बारे में और इन हालात के बारे में क्या बात करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा अल हबीब इस्लामिक सेंटर के रूए रवां और यूके की मशहूर तरीन शख्सियत हाजी अब्दुल लतीफ़ साहब से कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। सर, 1 मिनट में आपने मुख्तसर सा इन हालात पे तबसरा करना है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज अपने वतन से दूर और ख़ासकर मगरब में बैठकर अपने वतन के 8 फरवरी के इंतखाबात पर बात करके शर्मिंदगी महसूस हो रही है। इंतखाबात जमहूरी अमल का हुस्न होता है, लेकिन जब इंतखाबी अमल में शराफत और शफाफियत की धज्जियाँ बखेर दी जाए तो अपने ही नहीं दूसरे भी नालां
ہوتے ہیں اور ہنستے ہیں۔ عوام کی آواز سنی جانی چاہیے اور اس سارے سسٹم کا شیرازہ بکھیرنے والوں کو اگر آج نہیں تو کل جواب دہ ہونا پڑے گا۔ یہ ملک کی وادانیت کے لیے ضروری ہے۔ اداروں اور سیاستدانوں کو مل بیٹھ کر سنجیدگی سے اس پہ غور کرنا چاہیے اور سچ کو سچ کہنا چاہیے۔ اور وقتی طور کی شکست کوئی شکست نہیں ہوتی، لیکن وہ لانگ رن کے لیے آپ کی کامیابی کا پہلا زینہ ہوتی ہے۔ اور امید ہے باب اختیار اور جن کو یہ فرض سونپا جاتا ہے ان کو کما حق اپنے فرائض کا خیال رکھنا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ آجی صاحب۔ یو کے میں ہی مقیم ہمارے دوست اور دردمان دل رکھنے والے پاکستانی قاضی یاسر صاحب سے ہم نے بات کی ہے۔ السلام علیکم قاضی صاحب۔ جناب 1 منٹ میں آپ نے موجودہ الیکشن کے بارے میں بات کرنی ہے۔ جی قاضی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں موجودہ الیکشن میں اپنی پاکستانی قوم کو بھرپور شرکت کرنے اور اپنا ووٹ کا حق استعمال کرنے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اس سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ہم ایک جمہوری معاشرے میں رہتے ہیں اور جمہوریت پسند معاشرہ ہے۔ یہاں پہ میں اپنے نئے ووٹرز کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بھرپور شرکت کی، اسپیشلی جو ابھی لوگوں کے ووٹ بنے ہیں، اور میں ان سب کامیاب امیدواروں کو مبارکباد دیتا ہوں اور ان سے درخواست بھی کرتا ہوں کہ وہ اپنی کوشش، اپنی محنت سے اپنے ملک و قوم کی خدمت کریں اور اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ یہاں پہ میں اپنے ارباب اختیار سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ عوام کے ووٹ، عوام کی مرضی کا خیال اور احترام کیا جائے اور اسی کے مطابق فیصلے کیے جائیں اور اسی کے مطابق کی آنے والی گورنمنٹ بنائی جائے تاکہ ہمارا ملک، ہماری قوم ترقی کرے اور ہم آگے بڑھ سکیں، کیونکہ ہم کسی بھی اور انتشار کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ شکریہ۔ قاضی صاحب آپ کا بہت زیادہ شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ اس کے علاوہ ہم نے محمد عمر خیام صاحب سے بات کی ہے، ان کی رائے بھی سن لیتے ہیں۔ جی عمر خیام صاحب، موجودہ الیکشن کے بارے میں آپ اپنی رائے دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمد عمر خیام ہے اور بحیثیت پاکستانی اگر مجھ سے الیکشن 2024 کے بارے میں تجزیہ لیا جائے تو میرا ذاتی تجزیہ یہی ہے کہ جیسا کہ حالیہ دنوں میں پاکستان کے اندر 2024 کے انتخابات منعقد ہوئے، لیکن پچھلے 72 گھنٹوں سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نتائج شائع کرنے سے قاصر رہا، جس کی وجہ محض ایک شخص کی نفرت اور پاکستان کے اندر موجود کچھ قوتوں نے اس محض ایک شخص کی نفرت میں آ کر پاکستانی حقوق عوام کے حق رائے دہی کو پامال کیا۔ لہٰذا اس حالت میں ہم سمندر پار پاکستانیوں میں گہری تشویش پائی جاتی ہے۔ اگر بات کی جائے بین الاقوامی میڈیا اور بالخصوص کچھ بین الاقوامی جریدے، مشہور اور معروف جریدوں کی، تو وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ اس طریقے سے قائم ہونے والی حکومت زیادہ دیر تک چل نہیں سکتی۔ بہت شکریہ عمر صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے دوست تھے جنہوں نے رائے دی تھی، لیکن کیونکہ ویڈیو لمبی ہونے کی وجہ سے ان کی رائے شامل نہیں کی جا سکی۔ انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ہم ان کی رائے بھی لیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔